बकिया वीडियो देखने से पहले वीडियो को लाइक करें, राहम टीवी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। आज हम बात करेंगे अल्लाह तबारक व तआला के अस्माए हुस्ना में से 50वें नंबर के नाम पर, और वह अल-बाइसु। अल-बाइसु बड़ा मुबारक नाम है। इसके अदद जो है अदद कबीर 573 है, 573 जी। और इसका जो है वो मुफरद अदद है 6। तो बड़ा अजीब व गरीब नाम है। और बाइस उस ज़ात को कहते हैं कि जो अपनी मखलूक को जो बग़ैर मांगे ऐसी जगह से रिज़्क़ अता करता है जहाँ से उनको गुमान भी नहीं होता। और न सिर्फ ये है कि दुनिया रिज़्क़ देता है, बल्कि जो मरने के बाद जो है वो क़ब्रों से भी ज़िंदा सलामत उठाएगा। उसको कहते हैं अल-बाइस। चुनांचे बाइस का माना होता है क़ब्र से ज़िंदा करके उठाने वाला, यानी वो ज़ात जो क़ब्रों से ज़िंदा करके उठाती है उसको अल-बाइस कहते हैं। और इसके बड़े फ़ज़ाइल फ़वाइद हैं। सबसे बड़ा फ़ायदा तो ये कि इल्म व हिकमत अगर कोई चाहता है कि मेरे क़ल्ब में अल्लाह तबारक व तआला इल्म व हिकमत को नूर पैदा कर दे, तो सोने से पहले अपने दिल पे हाथ रख के 101 दफ़ा अल-बाइसु का जो विर्द करें, या बाइसु या बाइसु या बाइसु। और ये बा अलिफ ऐन और सीन नहीं है, सा है, सा अल-बाइसु। तो तलफ़्फ़ुज़ क्या पढ़ेंगे तो ये जो है अल-बाइसु ये 101 दफ़ा दिल पे हाथ रख के इंसान सोने से पहले पढ़ लिया करे, फिर सो जाए, तो इंशाअल्लाह एक चिल्ला नहीं गुज़रता कि अल्लाह तबारक व तआला दिल के अंदर इल्म व हिकमत को नूर पैदा करने लगते हैं। और बहुत ज़बरदस्त इसका नफ़ा ही है। और दूसरा इसका फ़ायदा ये है कि अगर कोई हाकिम ज़ालिम है उसके पास आपने पेश होना है, या आपका बॉस है वो बड़ा सख्त है, या कोई ऐसी शिकायत आपकी तरफ से हो गई है कि अब वो आप पर नाला है, तो अब छुटकारे की सूरत नज़र नहीं आती, तो उसका तरीक़ा ये कि 7 दफ़ा जो है या बाइसु का विर्द करके अपने ऊपर दम करें, हाथों में दम करके चेहरे पे फेर लें और बिस्मिल्लाह करके उसके सामने चले जाएं। अल्लाह तबारक व तआला वहीं उसको मेहरबान कर देंगे। हाँ, ये मुख्तसर सा हुआ है। और ये मियाँ बीवी में भी काम आ सकता है। बीवी अगर जलाल में है तो मियाँ सोचता है कि यार ये मामला ठीक रहे, तो 7 दफ़ा पढ़ के फूंक के फिर घर में एंटर हो जाए। या मियाँ गुस्से में तो बीवी पढ़ के जल्दी से अपने ऊपर फूंक ले, तो इंशाअल्लाह ज़बरदस्त तासीर है। उसी वक्त आप देखेंगे वो जो है काम डाउन हो जाता है, इसमें तासीर। और एक इसका फ़ायदा ये है कि अल-बाइसु का कि इंसान में थकावट है, थकान है, थक गया बहुत काम करके, लेकिन ये कि अभी वो सो नहीं सकता, आराम नहीं कर सकता, अभी उसको मज़ीद किसी और काम में लगना है, तो क्या करे? तो ये या बाइसु को ये 75 टाइम पढ़ के अपने हाथों पे दम करके पूरे बदन पे हाथ फेर ले, फूंक ले, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके जिस्म की थकावट को दूर कर देंगे और अगला जो भी काम सामने है उसके करने की जो उसके अंदर हिम्मत और ताकत पैदा हो जाएगी। ये ज़बरदस्त का फ़ायदा। और एक फ़ायदा ये है कि इंसान सफ़र में है और सफ़र के अंदर उसको ख़तरात हैं, किसी चोरी डाके के ख़तरात हैं, या और जैसे आज कल हवाई जहाज़ पे जा रहे हैं तो हवाई जहाज़ के ख़तरात है कि यार आज हवाई जहाज़ गिर ना जाए, जैसे बहुत से वाक़यात हुए, कोई हादसा पेश ना आ जाए सफ़र में। उसके लिए कि पूरे सफ़र में या बाइसु का विर्द रखें, या बाइसु जैसे आप सवार हुए अपने सवारी पे इसके विर्द शुरू कर दें, इंशाअल्लाह जो है वो किसी किस्म के ये बदमज़गी सफ़र के अंदर पैदा नहीं होगी। ये इसका एक फ़ायदा ही है। और एक फ़ायदा इसका ये है या बाइसु का कि बदन के अंदर कोई उज़्व सुन हो गया है, उसका ऐसा सुन हो गया कि महसूस ही नहीं होता, या ख़ास तौर पर फालिज का असर हो गया किसी को, या लकवे की वजह से चेहरे पर कोई असर हो गया, तो वो उस जगह पे हाथ रख के ये या बाइसु को 125 मरतबा पढ़े। 125 मरतबा या बाइसु पढ़े, अव्वल आखिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ ये पढ़ के जो है वो अपने उस जगह के ऊपर फूंके, हाथ मल ले, हाथों में दम के चेहरे पे मल ले, और थोड़े से जैतून के तेल पे या लौकी के तेल पे दम कर ले, और वो सुन जो जगह हो गई है उसके ऊपर उसका मसाज कर ले। और ये 21 डेज़ ये पाबंदी से कर ले, इंशाअल्लाह जो भी सुन जगह है उसके अंदर हरारत पैदा हो जाएगी, वो ज़िंदा हो जाएगी। सुभान अल्लाह। क्योंकि अल-बाइसु की बुनियाद ये है कि मुर्दों को ज़िंदा करने वाला, तो ये वो आपके उज़्व की कोई भी चीज़ दुरुस्त हो जाती है, ये इसके अंदर तासीर है। और एक इसके अंदर तासीर ये है कि इंसान जो है वो कोई नेकी करना चाहता है लेकिन नेकी होती नहीं है, गुनाह से बचना चाहता है, गुनाह से बच नहीं पाता, किसी ऐसे माहौल में, हालात में, कैफियत में फंस गया है, नेकियाँ नहीं होती, जज्बा रहता, होता नहीं अमली तौर पे, या ये गुनाह से बचने का जज्बा रहता, बच नहीं पाता, उसके लिए इसमें बड़ी तासीर है। उसके लिए 90 टाइम जो है ये रोज़ाना पढ़ के अपने बदन पे दम करे, पानी पे दम करके पानी पी लिया करे।
یا یہ کہ ماں باپ اگر بچوں کے لیے چاہتے ہیں کہ بچے نیکیوں میں لگیں، گناہوں سے رکیں، باہر کے ماحول کا شکار نہ ہو، تو وہ روزانہ 90 ٹائم جو ہے وہ بچوں کے کھانے پینے پہ دم کر کے ان کو دے دیا کریں. ان کے اوپر پھونک سکتے تو ان بچوں پہ پھونک دیا کریں. یہ 71 ڈیز پابندی سے کرنا ہے. زبردست تاثیر ہے کہ نیکیوں کی توفیق ہو جائے گی اور گناہوں سے بچنے کی ہمت پیدا ہو جائے گی، اور عملی طور پہ انسان اس پر کام کرنے لگے گا. یہ اس کے اندر تاثیر. اور ایک تاثیر یہ ہے کہ بچوں کو عام طور پہ اسکول بھیجتے ہیں والدین، چھوٹے بچے ہیں یا کوئی بھی مسافر سفر پہ جا رہا ہے، تو اس کے جو ہے وہ کمر پہ ہاتھ رکھ کے جو ہے 11 دفعہ یا بائسو کا ورد کریں. یا بائسو پڑھ کے بچے پہ پھونک دیں. انشاءاللہ ہر طرح وہ اپنے اسکول میں جائے گا، کہیں بھی جائے گا، تمام معاملات سے محفوظ رہے گا، اور اس کا دل دماغ بالکل بیدار اور زندہ رہے گا، اور جو بھی مقصد حاصل کرنے جا رہا ہے وہ مقصد آسانی سے اس کو حاصل ہو جائے گا. تو لہٰذا کسی مہم پہ کسی کو بھیجنا ہو، اس کی کمر پہ ہاتھ رکھ کے 11 دفعہ کر کے پھونک دیں. اور درود شریف ظاہر ہے ہر ایک کے آگے پیچھے 3 دفعہ درود شریف تو ڈیفینیٹلی پڑھنا ہے. بعض دفعہ ہم بتاتے نہیں ہیں لیکن سننے والوں کو سمجھ نہیں ہے کہ یہ انڈرسٹوڈ ہے کہ درود شریف کی برکتیں تو لازمی لینی ہے. تو 3 دفعہ درود شریف ہو اور پھونک دیا کریں، انشاءاللہ وہ بندہ مہم میں کامیاب ہو کے لوٹے گا. یہ اس کے اندر تاثیر ہے. اور خواب میں تعبیر اس کی ہے کہ اگر خواب میں یہ لکھا یا سنا، اس کا مطلب ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو جو ہے ایسا بیٹا عطا فرمائیں گے کہ جو ہے وہ روحانیت کے میدان میں ترقی کرے گا. اس کو ولایت و معرفت ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی عطا فرمائے. یہ علم و حکمت کی باتیں کرنے والا ایسا دانا جو ہے وہ بیٹا اللہ تبارک و تعالی اس کو عطا فرمائیں گے. یہ اس کے لیے بڑی بشارت ہے. بہت سبحان اللہ. حضرت آپ نے کچھ باتیں ایسی بتا دیں جو ہمارے پاس سوالات ہیں. جی اچھا. مجھے جب آپ بتا رہے تھے تو مجھے ایک دم خیال آیا. کسی نے پوچھا کہ بچے امتحان میں بیٹھنے والے ہیں اور وہ کیسے امتحان پاس کریں، ان کو یاد نہیں رہتا تو وہ کیا کریں. تو آپ نے تو حل بتا دیا کہ کمر پہ ہاتھ رکھ کے صرف 11 دفعہ پڑھیں، درود شریف آگے پیچھے پڑھیں اور وہ کامیاب ہو کے آئیں گے امتحان میں. آج کل بچوں کے حوالے سے ایک بات اور بڑی ضروری کہ بچے اغوا ہو جاتے ہیں، اسکول جاتے ہیں، ماں باپ پریشان رہتے ہیں کہ پتہ نہیں کیا ہوا، بچہ ٹھیک ہے کہ نہیں. یہاں بھی یہی حال ہے امریکہ میں اور پاکستان میں بھی. تو اس کے لیے حفاظت آپ نے دے دی. اور پھر جو بہت بڑی بات فالج اور لقوہ اور سن ہونے والی بات، یہ بڑی زبردست بات ہے. یہ تو بہت قیمتی علاج ہے مفت میں جو آپ نے بتا دیا. اور جو بات میرے دل کو لگی آپ کی سب سے پہلی بات، دل کا نور ہے نا، دل منور ہو جاتا ہے. اور آج کل ہم بہت تھک جاتے ہیں کام میں بھی اور روزے میں بھی. تھکاوٹ دور کر لیں اس سے، ٹھیک ہے. تو ایک چیز آپ نے انگریزی میں کہی، کام ڈاؤن ہو جانا میاں بیوی. کتنی زبردست بات ہے. آئی تھنک اٹس پرفیکٹ میننگ کہ کام ڈاؤن کرنے کے لیے دونوں کو، میاں اور بیوی کو اس میں استعمال کر لیں آپ. تو اور سفر کی پھر آپ نے بات کی، تو سفر میں آج کل تو ہمیں حفاظت چاہیے بیماریوں سے. بالکل. تو اس میں استعمال کر لیں اس کو. کہاں استعمال کر سکتے ہیں. ماشاءاللہ آپ نے ایسا اس کو بیان کر دیا ہے کہ میرا خیال ہے آپ نے یادداشت کی بھی بات کی کہ ذہن میں یادداشت رہ جاتی ہے. ایک سوال یہ بھی تھا کہ مجھے کچھ یاد نہیں رہتا، مجھے صورتیں یاد نہیں ہوتی، میں نیکیاں کرنا چاہتا ہوں، مجھ سے نیکیاں نہیں ہوتی، میں مسلمان بننا چاہتا ہوں، مسلمان نہیں بن سکتا. بالکل صحیح بات. تو یہ ساری باتیں آ گئی نا، سب چیزیں آ جائیں گی. بہت بہترین. اللہ کرے کہ ہم سب اس کو استعمال کر سکیں. صحیح بات. اور اس سے جو اس کے فوائد ہیں الباعث ہو کے اس کو اپنی زندگیوں میں شامل کر سکیں. امید تو یہی ہے آپ کی باتیں سن کے لوگ ایسا ہی کرتے ہیں. الحمدللہ. اور تو اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو. باتیں ہوئیں.